इसराइल और ईरान के बीच तनाव बढ़ता जा रहा है। खबर है कि ईरान इसराइल पर डायरेक्ट अटैक की तैयारी कर रहा है और इसके लिए वो तीन देशों के साथ मिलकर कुछ बड़ा करने वाला है। ईरान का आदेश, इसराइल पर सीधा हमला। इस वक्त पूरा ईरान इसराइल से भीषण हमला लेने के लिए तड़प रहा है। इस वक्त पूरा ईरान हमास चीफ इस्माइल हानिया की हत्या से बौखलाया हुआ है। किसी को समझ में नहीं आ रहा कि इसराइल ने ईरान की राजधानी तेहरान में हानिया को बेहद सुरक्षित इमारत में कैसे मार दिया। पचास साल में ऐसा पहली बार हुआ है कि ईरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई ने इसराइल पर भीषण हमला करने का आदेश दे दिया है। जमीन में हानिया का ताबूत, अरब में विश्व युद्ध। हमास पॉलिटिकल विंग के चीफ इस्माइल हानिया की हत्या का बदला लेने के लिए ईरान उतावला है। अब ईरान के सुप्रीम लीडर ने आईआरजीसी और ईरान आर्मी को ऑर्डर दिया है कि वो बदले की तैयारी करें। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक ईरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई ने इसराइल पर सीधे अटैक करने का आदेश जारी किया है। सुप्रीम लीडर ने हानिया की मौत के बाद ही कहा था कि इसराइल को हमारे मेहमान को मारने की कीमत चुकानी होगी। हत्या के बाद सुप्रीम लीडर के घर ईरान के टॉप अधिकारियों की बैठक हुई है। माना जा रहा है कि इसी बैठक में बदला लेने का फैसला लिया गया है। ताजा खबरों से लग रहा है कि ईरान इसराइल पर एक बड़ा हमला कर सकता है। न्यूयॉर्क टाइम्स ने तीन ईरानी अधिकारियों के हवाले से खबर दी है और दावा किया है कि ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनेई ने कहा कि वो हानिये की मौत का बदला लेंगे और इसराइल पर सीधा हमला करेंगे। खामनेई ने यह भी कहा कि हानिया की हत्या करके अपराधी यहूदी शासन ने अपनी सजा का आधार तैयार कर लिया है। हानिया हमारे प्रिय मेहमान थे जिनकी हमारी जमीन पर हत्या कर दी गई, उनका बदला लेना हमारा कर्तव्य है। رژیم صهیونی جنایتکار و تروریست با این اقدام زمینه مجازات سختی را برای خود فراهم ساخت و خونخواهی او را که در حریم جمهوری اسلامی ایران به شهادت رسید وظیفه خود می‌دانیم. ימים מאתגרים לפנינו. מאז התקיפה בבירות נשמעים איומים מכל עבר. אנחנו ערוכים לכל תרחיש ונעמוד מלוכדים ונחושים מול כל איום. ישראל תגבה מחיר כבד מאוד על כל תופנות נגדנו מכל זירה שהיא. सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनेई के आदेश के बाद से ईरान ने इसराइल पर बड़ी जंग की तैयारी शुरू कर दी है। इसके संकेत साफ साफ देखने लगे हैं। ईरान में एक मस्जिद पर लाल झंडा फहरा दिया गया है। ईरान के कूम में ऐतिहासिक जामकरण मस्जिद पर लाल रंग का झंडा फहराया गया है जो युद्ध का संकेत है। ईरान पहले भी इसराइल पर सीधे अटैक कर चुका है लेकिन तब उसके सभी रॉकेट्स और ड्रोन इसराइल और उसकी अलायंस फोर्सेज ने रोक दिए थे। ईरान के मिलिट्री कमांडर इसी तरह का इसराइल पर दूसरा हमला करने की तैयारी में जुट गए हैं। खबर ये भी है कि मिलिट्री कमांडर हमले के उन तरीकों को तलाश रहे हैं जिनमें आम नागरिकों की जान न जाए। ईरान इस बार अपने प्रॉक्सीज के साथ मिलकर हमले को अंजाम देने की तैयारी कर रहा है। अगर इसराइल के ऊपर सीरिया, इराक, यमन, लेबनान और ईरान की ओर से एक समय में अटैक होता है तो उसके एयर डिफेंस को उन्हें रोक पाना मुश्किल होगा। जानकार मानते हैं कि सैकड़ों रॉकेट्स में से अगर दो तीन रॉकेट इसराइल के एयर डिफेंस को भेद कर शहरों में गिरते हैं तो ईरान कह सकता है कि उसने हानिया की मौत का बदला ले लिया है। इससे पहले भी ईरान ने इसराइल से बदला लेने का ऐलान किया था। तब 3 जनवरी 2022 को ईरानी कुद्स फोर्स के शीर्ष कमांडर जनरल कासिम सुलेमानी की हत्या के बाद जामकरण मस्जिद पर लाल झंडा लहराया गया था।
ایرانی کمانڈر قاسم سلیمانی کو سال 2022 میں راشٹرپتی ٹرمپ کے آدیش پر جان سے مار دیا گیا تھا۔ قاسم سلیمانی عراق میں ایک امریکی ایئر اسٹرائک میں مارے گئے تھے۔ اسی سال 5 جنوری کو بھی مسجد پر لال جھنڈا لگایا گیا تھا جب قاسم سلیمانی کے موت کی برسی پر آیوجت ایک کارکرم میں زبردست بم وسفوٹ ہوا تھا جس میں 80 سے زیادہ ایرانی مارے گئے تھے۔ یعنی ایران اب اسرائیل سے بدلہ لینے جا رہا ہے، اس میں کوئی شک نہیں رہ گیا ہے۔ تہران میں تابوت، اسرائیل سے مانگے بدلہ۔ اسرائیل نے حماس چیف ہانیہ کو مار کر ایک تیر سے چار نشانے لگائے ہیں۔ حماس، حزب اللہ، حوثی اور ایران، ان چاروں کو اسرائیل نے ایک ساتھ چیلنج کیا ہے۔ کچھ جانکاروں کا ماننا ہے کہ اسرائیل چاہتا ہے کہ لگ بھگ 10 مہینے کے غزہ جنگ میں جس طرح سے حماس کا لگ بھگ صفایا کیا گیا ہے، ٹھیک اسی طرح سے ایران، یمن، سیریا، لبنان میں موجود باقی دشمنوں کو بھی ٹھکانے لگایا جائے، کیونکہ اسرائیل جانتا ہے کہ دوبارہ سے اپنے دشمنوں کے خلاف اتنی بڑی جنگ شروع کرنا ذرا بھی آسان نہیں ہوگا۔ اسی لیے جہاں اسرائیل نے 30 جولائی کو حزب اللہ کے نمبر 2 کمانڈر فوج شوکر کو بیروت میں مارا، تو وہیں 31 جولائی کو ایران کی راجدھانی تہران میں حماس چیف ہانیہ کو میسائل حملے میں مار دیا گیا۔ ایک رپورٹ میں چونکانے والا دعویٰ ہوا ہے کہ مڈل ایسٹ کی ویب سائٹ امواز میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ ہانیہ کی ہتیا میں ان کے باڈی گارڈز کا ہاتھ ہو سکتا ہے۔ اس سے پہلے فارس نیوز ایجنسی نے بتایا تھا کہ ہانیہ اتری تہران میں ایران عراق یدھ کے ریٹائرڈ سینکوں کے لیے بنی ایک عمارت میں اپنے باڈی گارڈ کے ساتھ ٹھہرا تھا۔ یہ بھی بتایا گیا کہ ایران ہانیہ کی قریبی سرکشا ٹیم پر دوش مڑ رہا ہے، جس کا ارتھ یہ نکالا جا رہا ہے کہ ان کے یہاں پر ٹھہرنے اور دوسری جانکاری اس کے قریبی لوگوں نے لیک کی ہے۔ یہ شک اس لیے پیدا ہو رہا ہے کیونکہ فلسطینی اسلامک جہاد آتنکوادی سموہ کا نیتا زیاد النخلا اسی عمارت میں ایک الگ منزل پر رہ رہا تھا، لیکن انہیں نشانہ نہیں بنایا گیا، صرف اسماعیل ہانیہ کی ٹارگٹ کلنگ کی گئی۔ وہیں دوسری طرف اسرائیل کے پی ایم نیتنیاہو نے راشٹر کے نام سمبودھن میں کہا کہ اسرائیل کے لیے آنے والے دن مشکل ہو سکتے ہیں، ہم ہر چنوتی کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہیں۔